अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। सितारों की रोशनी में आपका आज 16 जनवरी जुमेरात 2025 का दिन कैसा रहेगा। आज बरोज़ जुमेरात 16 जनवरी 2025 आज के दिन आपके सितारे आपकी ज़िंदगी के हवाले से क्या कहते हैं। अगर आप अपने कैरियर, मुलाजमत, मोहब्बत, सेहत, पैसे से मुतल्लिक जानना चाहते हैं तो मोहतरम बहनों व भाइयों ये ज़रूर याद रखिएगा कि मौला करीम आज हम सब के कबीरा व सगीरा गुनाहों को बख्श दे। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिखकर कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो, आमीन। तो अब हम चलते हैं वीडियो के असल मौजू की तरफ कि हमारा आज का दिन कैसा रहेगा। डेली होरोस्कोप 16 जनवरी 2025 लव, कैरियर एंड अ फ्यूचर होरोस्कोप। बुर्ज हमल आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज हमल स्यारा मरीख 21 मार्च से 20 अप्रैल किसी बुजुर्ग की दुआ ज़हनी सुकून अता करेगी। अगर आप ख़ानदान के मेंबरान के साथ वक्त नहीं गुजारेंगे तो आपको घर पर मसाइल का सामना हो सकता है। आंखें कभी झूठ नहीं बोलती और आज आपके पार्टनर की आंखें आपसे वाकई कुछ खास कहने वाली हैं। चंद लोगों को कारोबार और तलीमी फ़वाइद हासिल होंगे। आज चंद इंतहाई खूबसूरत चीज़ों की मदद से आपके शरीक हयात आपको हैरानी में डाल देंगे। आपका लकी नंबर 7 और लकी कलर क्रीम एंड वाइट है। बुर्ज सूर आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज सूर ताल्लुक स्यारा ज़ाहिरा दुरानिया 21 अप्रैल से 20 मई। अपनी जहनी सेहत बरकरार रखें क्योंकि ये रूहानी ज़िंदगी के लिए जुज़्वे लाजम है। जहन ज़िंदगी की गुजरगाह है क्योंकि हर चीज़ चाहे वो अच्छी बुरी हो जहन से होकर आती है। ये ज़िंदगी के मसाइल को सुलझाने में मदद करता है और आपको ज़रूरी रोशनी बख्शता है। आप खुद को एक ऐसी दिलकश कफ़ियत में पाएंगे जिससे आपको माली फ़ायदे भी होंगे। किसी ख़ानदानी तकरीब में आपको मरकज़ी हैसियत हासिल होगी। आपकी उदास ज़िंदगी आपकी शरीक हयात को परेशान कर सकती है। अपने ज़बरदस्त अतमाद का फ़ायदा उठाएं और बाहर निकल कर चंद नए राब्ते और दोस्त बनाएं। आपकी शरीक हयात की सेहत ख़राब होने के सबब आज आप कुछ कामों में रुकावट पैदा हो सकती है। आपका लकी नंबर 7 और आपका लकी कलर क्रीम एंड वाइट है। बुर्ज जोज़ा आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज जोज़ा स्यारा अतारत 21 मई से 20 जून दुरानिया। आज तफरी और मज़े का दिन है। दोस्ती गहरे होने के सबब आपको प्यार हो जाएगा। कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले दोबारा सोच लें। आज आप अपनी शादीशुदा ज़िंदगी की अफसोसनाक यादों को भुलाएंगे और शानदार हाल का जश्न मनाएंगे। आपका लकी नंबर 5 और लकी कलर ग्रीन एंड टर्क्यूस है। बुर्ज सुल्तान आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज सुल्तान ताल्लुक स्यारा चांद से दुरानिया 21 जून से 20 जुलाई। आपका देने का रवैया आपके लिए नेमत साबित होगा क्योंकि आप शक, हौसला शिकनी, यकीन की कमी, लालच, वबस्तगी, अनापसंदी और हसद जैसे बहुत से गुनाहों से पाक हो जाएंगे। तवील मुद्दत से ज़ेर इल्तिवा बकायाजात बिलाखिर मिल जाएंगे। बच्चे कुछ मायूस कर सकते हैं क्योंकि वो अपने कैरियर की मनसूबाबंदी की बजाय बाहरी सरगर्मियों में ज़्यादा वक्त सर्फ कर रहे हैं। मोहब्बत की कोई हद नहीं होती, मोहब्बत की कोई सरहद नहीं होती। हो सकता है आपने पहले भी ये बातें सुनी हो लेकिन आज आप इसका तजर्बा भी करेंगे। आपको अपनी कारोबारी समझ और मामला तय करने की आपकी सलाहियत से फायदा हासिल होगा। आपका लकी नंबर 8 और लकी कलर ब्लैक एंड ब्लू है। बुर्ज असद आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज असद तल्लुक स्यारा शम्मस दुरानिया 21 जुलाई से 21 अगस्त। अदम तहफ़्फ़ुज़ नाशनासी का एहसास सर चिकनाने का सबब बन सकता है। मोहब्बत, रफ़ाक़त और बंधन अरूज पर है। गैर मुतवक्के रूमानी झुकाव आपको सबसे ज़्यादा खुश इंसान बनाने के लिए आपका शरीक हयात आज कई कोशिशें करेगा। लकी नंबर 7 और लकी कलर क्रीम एंड वाइट है। बुर्ज सुम्बला आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज सुम्बला ताल्लुक स्यारा अतारत दुरानिया 22 अगस्त से 20 सितंबर। आज आप अपनी ज़बरदस्त तवानाई का बेहतरीन इस्तेमाल करेंगे। पढ़ाई के नाम पर आउटडोर सरगर्मियों में शमूलियत आपके वालिदैन के गज़ब को दावत दे सकती है। कैरियर की मनसूबाबंदी खेल जितनी ही अहम है। अपने वालिदैन को खुश करने के लिए दोनों में तवाज़ुन रखना ज़रूरी है। आपकी मुस्कुराहट आपके महबूब के लिए तिर्याक है। दफ्तर में होने वाली तब्दीलियों से आपको फ़ायदा पहुंच सकता है। हो सकता है दूर दराज से शाम तक कोई खुशखबरी आए। आज आपके वालिदैन आपकी शरीक हयात को वाकई किसी खास चीज़ से नवाज सकते हैं जो बिलाखिर आपकी शादीशुदा ज़िंदगी को बेहतर बनाएगा। आपका लकी नंबर 5 और लकी कलर ग्रीन एंड टर्क्यूस है। बुर्ज मीज़ान आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज मीज़ान तल्लुक स्यारा ज़ाहिरा दुरानिया 23 सितंबर से 22 अक्टूबर। आज का दिन खास है क्योंकि सेहत की वजह से आप कुछ कर सकेंगे। रियल एस्टेट में सरमायाकारी मुनाफा बख्श होगी। कोई दोस्त अपने ज़ाती मसाइल हल करने के लिए आपका मशवरा तलब कर सकता है। आपकी आंखें इस कदर रोशन हैं कि वह आपकी महबूब की स्याह रात को रोशन कर सकती हैं।
زیر التوا پروجیکٹس اور منصوبے حتمی شکل اختیار کریں گے۔ اپنی شادی شدہ زندگی کو بہتر بنانے کی آپ کی کوششیں آج آپ کو امید سے کہیں زیادہ بہتر رنگ دکھلائیں گی۔ آپ کا لکی نمبر 7 اور لکی کلر کریم اینڈ وائٹ ہے۔ برج عقرب، آج کا دن کیسا رہے گا؟ برج عقرب، تعلق سیارہ مریخ، دورانیہ 23 اکتوبر سے 22 نومبر۔ آج آپ کے پاس اپنی صحت اور ظاہری شخصیت کو بہتر بنانے سے متعلق کام کرنے کے لیے کافی وقت ہے۔ کچھ اضافی رقم کمانے کے لیے اختراعی آئیڈیا کا استعمال کریں۔ شام کو اپنے بچوں کے ساتھ کچھ خوشگوار لمحے گزاریں۔ نیا رومان آپ میں سے چند لوگوں کے مزاج کو رونائی بخشے گا اور اس کے سبب آپ کا مزاج خوش ہوگا۔ اہم لوگوں سے تبادلہ خیال کرتے وقت اپنے کان اور آنکھیں کھلی رکھیں، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کو قابل قدر مشورے ملیں گے۔ مسائل سے تیزی سے نپٹنے کی صلاحیت آپ کی پہچان کا سبب بنے گی۔ آج کا دن پاگل کر دینے والا دن ہے۔ آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ محبت اور رومانس کی انتہا پر پہنچ جائیں گے۔ آپ کا لکی نمبر 9 اور لکی کلر ریڈ اینڈ مرون ہے۔ برج قوس، آج کا دن کیسا رہے گا؟ برج قوس، تعلق سیارہ مشتری، دورانیہ 23 نومبر سے 20 دسمبر۔ تھوڑی ورزش سے اپنے دن کا آغاز کریں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلق سے اچھا محسوس کریں گے۔ اس عمل کو روزانہ دہرائیں اور اس پر قائم رہیں۔ آپ کے اخراجات میں غیر متوقع اضافہ آپ کے ذہن کی رفتار میں مداخلت کرے گا۔ خاندانی ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا، اس سے آپ کا ذہنی تناؤ بڑھے گا۔ اپنی مشوکہ کے ساتھ سمجھداری، آج آپ کے ذہن میں ابھرنے والے پیسے کمانے والے نئے آئیڈیاز کا فائدہ اٹھائیں۔ آپ کی شریک حیات آج اپنی زندگی میں آپ کی اہمیت کے ضمن میں کچھ خوبصورت لفظوں کا اظہار کریں گی۔ آپ کا لکی نمبر 6 اور لکی کلر ٹرانسپیرنٹ اینڈ پنک ہے۔ برج جدی، آج کا دن کیسا رہے گا؟ برج جدی، تعلق سیارہ ذاہل، دورانیہ 21 دسمبر سے 19 جنوری۔ ذہنی اور اخلاقی تعلیم کے ساتھ ساتھ جسمانی تعلیم بھی حاصل کریں، صرف اسی صورت میں اجتماعی ڈیولپمنٹ ممکن ہے۔ یاد رکھیں، ایک صحت مند جسم میں ہمیشہ ایک صحت مند ذہن رہتا ہے۔ دوستوں اور رشتہ داروں پر اپنی رائے نہ تھوپیں، کیونکہ یہ آپ کے مفاد میں نہیں ہوگا اور پھر آپ غیر ضروری طور پر جھنجھلا جائیں گے۔ اپنی مشوکہ کے ساتھ سمجھداری، آج آپ جو اضافی علم حاصل کریں گے، یہ علم ساتھیوں کے ساتھ معاملات کرتے وقت سود مند ہوگا۔ آپ سوشل میڈیا پر آئے دن شادی شدہ زندگی سے متعلق لطیفے دیکھتے ہیں، لیکن آج جب آپ کی شادی شدہ زندگی کے چونکا دینے والے خوبصورت حقائق آپ کے سامنے آئیں گے تو آپ واقعی جذباتی ہو جائیں گے۔ آپ کا لکی نمبر 6 ہے، لکی کلر ٹرانسپیرنٹ اینڈ پنک ہے۔ برج دلو، آج کا دن کیسا رہے گا؟ برج دلو، تعلق سیارہ ذاہل، دورانیہ 20 جنوری سے 18 فروری۔ اعلیٰ کیلوری والی خوراک سے گریز کریں اور اپنی ورزش کرتے رہیں۔ دوستوں کو اپنے فراخ دلانہ رویے کا فائدہ اٹھانے نہ دیں۔ حقائق کے پیش نظر آپ کو اپنی محبوبہ کو فراموش کرنا ہوگا۔ اپنے باس اور سینئرز کو گھر پر مدعو کرنے کے لیے اچھا دن نہیں ہے۔ دن کے دوران اپنی شریک حیات سے آپ کی بحث ہو سکتی ہے، لیکن آج ڈنر کے وقت یہ معاملہ سلجھ جائے گا۔ لکی نمبر 4 اور لکی کلر براؤن اینڈ گرے ہے۔ برج حوت، آج کا دن کیسا رہے گا؟ برج حوت، تعلق سیارہ مشتری، دورانیہ 19 فروری سے 20 مارچ۔ اس کی سرد مہری سے ٹھیس پہنچے گی، لیکن آپ ہمت نہ ہاریں، اسے ایذا نہ پہنچنے دیں، بلکہ مشکل سے گریز کرنے کی کوشش کریں۔ بیرون ملک کے کسی رشتہ دار کی جانب سے ملنے والا تحفہ آپ کو خوش کر دے گا۔ آج آپ محبت کا لطف اٹھائیں گے۔ اہم لوگوں کے ساتھ تبادلہ خیال آپ میں بہتر خیالات اور منصوبوں کو جنم دے گا۔ آج آپ کو دنیا کا امیر ترین شخص ہونے کا احساس ہوگا، کیونکہ آج آپ کی شریک حیات آپ کے ساتھ کچھ ایسا ہی سلوک کرنے والی ہیں۔ آپ کا لکی نمبر 1، لکی کلر اورنج اینڈ گولڈ ہے۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین، آپ سے گزارش ہے، ویڈیو اچھی لگے تو میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو دیکھ کر کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔